अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए कुछ मुक़द्दस तबरुकात की ज़ियारत लेकर आया हूँ कि जिसको देखने के बाद यकीनन आपका दिल मचल जाएगा और यकीनन आप अपने आप को खुश नसीब कहेंगे और यकीनन जो भी इन तबरुकात की ज़ियारत करेगा वो यकीनन खुश नसीब होगा। इसलिए वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और वीडियो देखने के बाद इसको जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर मुसलमान खुश नसीब हो सके और वो यकीनन अल्लाह का शुक्र अदा कर सके और नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद व सलाम भेज सके। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत से ऐसे तबरुकात दिखाऊंगा जिसको देखने के बाद यकीनन आपका दिलो ईमान ताज़ा हो जाएगा और यकीनन आप बेसाख्ता सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। आप सभी को बता दो, हम घर बैठे बैठे इन तबरुकात की ज़ियारत कर रहे हैं, ये हमारे लिए खुशनसीबी वाली बात है। इसीलिए वीडियो को लाइक कीजिएगा और सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखिएगा कमेंट के अंदर। आप सभी को बता दूँ, जिस मुक़द्दस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं ये रोज़ा रसूल की मरम्मत के वक्त इस्तेमाल होने वाला मशकीज़ा है, यानी इसी मशकीज़े के अंदर पानी रखा गया था और रोज़ा रसूल के ऊपर इस्तेमाल किया गया था मरम्मत के वक्त। तो यकीनन हम बड़े ही खुश नसीब हैं कि हमने रोज़ा रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मरम्मत के वक्त इस्तेमाल होने वाले मशकीज़े की ज़ियारत की। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं इसकी ज़ियारत करना यकीनन हमारे लिए बाइस नेमत है। आप सभी को बता दूँ, अल्लाह के महबूब नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबजादी यानी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा बीवी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की ये जानेमाज है। तो यकीनन हमने इस मुबारक जानेमाज की ज़ियारत की, यह हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है। इसलिए वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। ये जो आप तबरुकात देख रहे हैं ये नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तुरबत मुबारक की मिट्टी है। तो यकीनन हमने बड़े ही मुबारक तबरुकात की ज़ियारत की है, बड़े ही मुबारक मिट्टी की ज़ियारत की है। सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसके अलावा अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं इस तबरुकात की ज़ियारत करना भी यकीनन हमारे लिए बाइस नेमत है और यकीनन एक बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है। आप सभी को बता दूं, ये जो आप कलाम पाक देख रहे हैं, कुरान देख रहे हैं, इस कुरान मजीद को हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपनी शहादत के वक्त पढ़ा था और इस कुरान के वरक के ऊपर आपके खून मुबारक के कतरे के निशान आज भी मौजूद हैं। तो ये हमारे लिए बड़ी खुशनसीबी वाली बात है कि हमने इस कुरान मजीद की ज़ियारत की। मेरे प्यारे दोस्तों, सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। इसके अलावा अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं आप सभी को बता दूँ, मौलाई कायनात अली मुश्किल कुशा यानी हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ये नालन शरीफ है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, हमने आपके नालन शरीफ की ज़ियारत की जिसको देखने के बाद यकीनन आंखों को ठंडक मिल जाती है। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अब जिस तबरुकात की मैंने आपको ज़ियारत करवाई है यकीनन इनके ऊपर दरूद व सलाम भेजा जाता है। यकीनन अल्लाह के आप ख़ास महबूब बंदों के अंदर शुमार होते हैं। आप अल्लाह के वो महबूब हैं जिनकी शान को हम बयां नहीं कर सकते हैं, जिसकी शान को अल्लाह ने बयां किया। कभी वल्लैल कहा, कभी वशम्स कहा, कभी वद्दुहा कहा, उनकी ही ये जुल्फ़े मुबारक हैं। आप सभी को बता दूँ, ये जो आप जुल्फ़े मुबारक देख रहे हैं ये नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हैं। तो यकीनन हम मुसलमान कितने बड़े खुश नसीब हैं कि हमने आपके जुल्फ़े मुबारक की ज़ियारत की। आँखें यकीनन नम हो जाती हैं जिसको देखने के बाद, लब यकीनन तड़प जाते हैं जिसको चुमने के लिए हमने उस तबरुकात की ज़ियारत की है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। इसके अलावा अब मैं आपको जिस तबरुकात की ज़ियारत करवा रहा हूँ इस तबरुकात की ज़ियारत करना भी यकीनन बड़ी खुशनसीबी वाली बात होती है। आप सभी को बता दूँ, ये जो आप तबरुकात देख रहे हैं, ये जो आप नालन शरीफ देख रहे हैं, ये हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की नालन मुबारक है जिसकी हमने ज़ियारत की है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, हम कितने खुशनसीब हैं। अल्लाह के महबूब के नवासे की नालन शरीफ की हमने ज़ियारत की। जन्नत में जो नौजवानों के सरदार हैं हमने उनके नालन शरीफ की ज़ियारत की है। इसलिए अगर अब तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अब लाइक कर दीजिए। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अब जिस तबरुकात की मैं आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ ये जो नालन शरीफ है यकीनन वलियों के सरदार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह यानी गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की नालन मुबारक है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, हमने वलियों के सरदार के नालन शरीफ की ज़ियारत की जिसको देखने के बाद यकीनन चूमने को जी चाहता है। अल्लाह हम सभी को वलियों से मोहब्बत करने वाला बनाए, वलियों के ऊपर कुर्बान होने वाला बनाए। इसके अलावा जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं इस तबरुकात की ज़ियारत यकीनन हर किसी को नसीब नहीं होती है और आपके वफ़ात के बाद ही इस तबरुकात की लोगों ने ज़ियारत की। यकीनन आप सभी को बता दूँ, अल्लाह के महबूब यानी
یعنی نبیوں کے سردار کے صاحبزادی یعنی فاطمۃ الزہرا حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ جبہ مبارک ہے۔ یقیناً جس کو فرشتوں نے بھی نہیں دیکھا ان کا کیا مقام ہوگا ہم تصور بھی نہیں کرتے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اب جس تبرکات کی آپ نے زیارت کی ہے یہ تبرکات بھی بہت ہی زیادہ مقدس ہے، کیونکہ سیدنا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے استعمال میں یہ صندوق رہا، تو یقیناً ہم نے اس صندوق کی زیارت کی ہے جس کو نبیوں کے سردار کی صاحبزادی نے استعمال میں لایا۔ تو سبحان اللہ ضرور ویڈیو لائک کیجیے گا۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں، جس رسے کی آپ زیارت کر رہے ہیں، یہ روضہ مبارک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے داماد یعنی مولا کائنات کے روضہ مبارک کی رسی ہے، تو یقیناً سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ اس کے علاوہ جس جھال مبارک کی میں آپ کو زیارت کروا رہا ہوں یہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے منسوب ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یقیناً ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے اس کی زیارت کی۔ اس کے علاوہ جس بٹن جبہ مبارک کی آپ زیارت کر رہے ہیں یہ حضرت علی شیر خدا یعنی مولا کائنات کے جبہ مبارک کی بٹن مبارک ہے، تو یقیناً ہم سبحان اللہ کیوں نہیں کہیں گے، سبحان اللہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ہمارے چینل کو ابھی ہی سبسکرائب کر دیجئے، آگے ہم آپ کو اسی طرح کی اور بھی بہت ساری تبرکات کی زیارت کروائیں گے۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی زیارت کر رہے ہیں اس کی زیارت کرنا یقیناً ہمارے لیے باعث نعمت ہے، یقیناً بڑی خوش نصیبی والی بات ہے، کیونکہ یہ تیل ڈالنے کا برتن ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا، تو یقیناً ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تیل ڈالنے والے برتن کی زیارت کی، سبحان اللہ۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی میں اب آپ کو زیارت کروا رہا ہوں یہ بھی بہت ہی زیادہ مقدس ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں جس پتھر کے اوپر نبیوں کے سردار کے نواسے کا یعنی امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک رکھا گیا تھا، اسی پتھر سے مشہودہ یہ ہار ہے جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی زیارت کروا رہا ہوں یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یعنی نبیوں کے سردار کے نواسے کا جنگی اوزار ہے، سبحان اللہ کہ ہم نے اس اوزار کی بھی زیارت کی۔ اس کے علاوہ اب میں جس تبرکات کی آپ کو زیارت کروا رہا ہوں یہ نگ مبارک جعلی روضہ مبارک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر لگا ہوا تھا، تو یقیناً ہم نے اس کی بھی زیارت کی، کتنی بڑی خوش نصیبی والی بات ہے، سبحان اللہ۔ اس کے علاوہ اب جس تبرکات کی میں اب آپ کو زیارت کروا رہا ہوں یہ مٹی کا جو برتن ہے شہدائے کربلا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، تو یقیناً ہم نے اس تبرکات کی زیارت کی، اس برتن کی زیارت کی، ہمارے لیے کتنی بڑی خوش نصیبی والی بات ہے۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں، جس خاک کربلا کی آپ زیارت کر رہے ہیں، آپ سبھی کو بتا دوں یہ تربت مبارک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، تو یقیناً ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے خاک کربلا کی زیارت کی۔ میرے پیارے دوستو، اب میں آپ کو جس تبرکات کی زیارت کروا رہا ہوں یہ قید خانے کی دیوار کا پتھر ہے، یعنی جس قید خانے کے اندر آل رسول کو رکھا گیا تھا، یعنی کربلا کے بعد یہ اسی قید خانے کا پتھر ہے، تو یقیناً سبحان اللہ بولیے، کیونکہ ہم نے بڑے ہی مبارک قید خانے کی زیارت کی ہے، آل رسول کی جس نے زیارت۔ اس کے علاوہ میں اب آپ کو جس چراغ کی زیارت کروا رہا ہوں یہ بھی بہت ہی زیادہ خاص ہے، بہت ہی زیادہ معتبر ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ پتھر کا چراغ ہے جس کی ہم نے زیارت کی ہے، سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستو، ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے اتنے مبارک تبرکات کی زیارت کی ہے۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی میں آپ کو زیارت کروا رہا ہوں یہ بھی بہت ہی زیادہ مقدس ہے، کیونکہ دوستو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے قبر انور کا یہ غلاف ہے، تو یقیناً ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے اس غلاف کی زیارت کی جو آپ کے قبر انور پر لگا ہوا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، اسی طرح کے تبرکات ہم آپ کے پاس لے کر آتے رہیں گے، اس لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجئے تاکہ آپ کو ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے ان تبرکات کی زیارت کی، وہ بھی گھر بیٹھے بیٹھے۔ ان تبرکات کی زیارت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے لوگوں کے لیے، لیکن ہم نے گھر بیٹھے بیٹھے زیارت کی، ہمارے لیے یقیناً یہ بہت بڑی خوشی کا موقع ہے، تو یقیناً اللہ کا شکر ادا کیجئے اور اللہ کو راضی کیجئے۔ ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کیجئے گا تاکہ ہر مسلمان اس کی زیارت کر سکے اور وہ اپنے آپ کو خوش نصیب بنا سکے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔